से मैं पूछूं, कहते हैं जी लोग मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, तो क्या हो गया अगर मुल्क लोग छोड़ के जा रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लियाकत अल्ताफ़ ऑफिशियल पेज में खुशामदीद। आज हम बात करेंगे तो क्या हुआ। पिछले दिनों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सहाफ़ी ने प्राइम मिनिस्टर से पूछा कि बहुत सारे पाकिस्तानी मुल्क छोड़ के बाहर जा रहे हैं। उन्होंने कहा तो क्या हुआ, पॉजिटिव सोचो। ब्रेन ड्रेन एक बहुत सीरियस मसला है दुनिया में। फ़र्क उनको नहीं पड़ता जिनका दिमाग नहीं होता। लगता तो यही कि शायद ये उनकी हुकूमती पॉलिसी है। शायद उनको पता ही नहीं है कि पिछले 1.5 साल में 4.5 लाख पाकिस्तानी मुल्क छोड़ के जा चुके हैं। क्रीम लोग, पाकिस्तान की क्रीम, जिसमें डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, IT एक्सपर्ट शामिल हैं। तो क्या हुआ? हमारा पड़ोसी मुल्क हमारे साथ आज़ाद हुआ, वो चांद पे पहुंच गया। तो क्या हुआ? हमारी कीमतें आसमान पे पहुंच गई। तो क्या हुआ? अगर पेट्रोल 290 से ऊपर चला गया तो क्या हुआ? कि बिजली का यूनिट 53 से ऊपर चला गया तो क्या हुआ? आमदनी कम, अखराजात ज़्यादा है तो क्या हुआ? तनख्वाह में पूरा खर्चा पूरे महीने का पूरा नहीं होता तो क्या हुआ? ये कितना गैर जिम्मेदाराना लफ्ज़ है। तो क्या हुआ? तो क्या हो गया अगर मुल्क लोग 75 सालों से पाकिस्तानी अवाम मकरूज़ है और जो लोग कर्जा ले रहे हैं वो बाहर सेटल है। तो क्या हुआ? जो 900 रुपये की दिहाड़ी लगा रहा है वो टैक्स दे रहा है, वो बिल अदा कर रहे हैं, और जो 15 लाख की तनख्वाह ले रहा है उसकी 3000 यूनिट फ्री है। तो क्या हुआ? नौकर फ्री, बिजली फ्री, गैस फ्री, ड्राइवर फ्री, माली फ्री, हर चीज़ मुफ्त। तो क्या हुआ? लगता तो यही है कि एक नहीं, ये 2 मुल्क है। लेकिन तो क्या हुआ? 75 सालों से हमारे नाम पे कर्जा लेकर खुद बाहर सेटल हो जाते हैं। तो क्या हुआ? हमारे अस्पतालों में एक बेड पर 3-3 लोग इकट्ठे लेटे होते हैं, दवाई नहीं ले सकते, इतनी महंगी हो गई कि लोग मर रहे हैं। तो क्या हुआ? इनके पेट में दर्द भी हो तो इलाज बाहर होता है। तो क्या हुआ? गरीब गरीब तरीन और अमीर अमीर तरीन हो रहा है। तो क्या हुआ? डॉलर 318 से ऊपर चला गया। तो क्या हुआ? पिछली हुकूमत ने IMF से मुआहदा करके खुद लंदन जाके बैठ गए। तो क्या हुआ? अब 3 माह बाद जब नई हुकूमत आएगी तो लोग भूल जाएंगे कि कसूर किसका था, और फिर वो लोग जो MNAs और MPs के चमचे होते हैं, जो इलेक्शन से 1 माह पहले मोहल्ले में आके वो माहौल बना रहे होते हैं कि दोबारा नारे बजेंगे, तो लग पता जाएगा। तो क्या हुआ? एक बिरयानी प्लेट पे अपनी ज़मीर बेच देते हो। तो क्या हुआ? मोहल्ले में एक नलका लगा लेते हैं और नलके से ज़्यादा महंगे वो तख्ती लगाते हैं जिस पर उसका नाम लिखा होता है ताकि वो रहे, और वो सफाई भी साफ़ भी रोज़ाना करते हैं। तो क्या हुआ? आपके वोट से सिलेक्ट होकर असम्बली में जाता है और करोड़ों की अपनी बोली लगाता है। तो क्या हुआ? सफ़ेद पोश फाकों से भिलक रहे, लोग खुदकुशियों पे आ गए हैं। तो क्या हुआ? लोगों को मजबूर कर रहे हो कि सड़कों पे निकल आए, बगावत पे मजबूर कर रहे हो। लेकिन आप लोग कहते हो कि तो क्या हुआ? इसलिए कि आप लोग पाकिस्तान में सिर्फ हुकूमत करने आते हो। आप लोग का इलाज बाहर, कारोबार बाहर, बच्चे बाहर, तालीम बाहर, सिर्फ हुकूमत के लिए यहाँ पे आ जाते हो। और गरीब आवाम को 75 सालों से साफ पानी नहीं मिल रहा। बीमारियाँ कितनी फैलती, थोड़ी सी बारिश होती है रोड बंद हो जाते हैं, सड़कें बंद हो जाते हैं, गटर बंद हो जाते हैं, गटर उबल रहे होते हैं। तो क्या हुआ? क्या IMF के शराइत सिर्फ गरीब आवाम के लिए या सबके लिए? गरीब हर चीज़ पे टैक्स दे रहा है, आप लोग टैक्स माफ़ कर देते हो। गरीब बगैर जुर्म के जेल में जाता है और जेल अदालत भी नहीं लेके जाते, उसकी बारी ही नहीं आती। तो क्या हुआ? हम वकील नहीं कर सकते, आप लोग जज करके अपनी मर्जी के फैसले कराते हो। तो क्या हुआ? हुकूमत में आते हो, अपने सारे केस माफ़ कर देते हो, अपने सारे कर्जे माफ़ कर देते हो। तो क्या हुआ? अगर गरीब बगैर जुर्म के जेल में हो और नाम पूछने से पहले उसको चपेड़े पड़े, लितर पड़े, तो क्या हुआ? और आप लोग खुद 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर 3 हफ्तों का कहकर 5 साल से पाकिस्तान नहीं आ रहे हो। तो क्या हुआ?
جس دن فرد جرم عائد ہو رہی ہو اس دن پرائم منسٹر بن جاؤ تو کیا ہوا، اور خود بھی جا کے باہر بیٹھ جاؤ تو کیا ہوا؟ آپ لوگ عوام کو مجبور نہ کرو کہ عوام سڑکوں پہ نکل آئیں اور سڑکوں پہ فیصلے کریں۔ لگتا تو یہی ہے کہ خاص منصوبے کے تحت ایسے ہی حالات پیدا کیے جا رہے ہیں کہ لوگ مجبور ہو جائیں۔ IMF ایسے شرائط کیوں نہیں لگاتے کہ جو امیر لوگ ہیں، جن کے علاج مفت ہے، ہر چیز مفت، وہ ختم کر دے، سب کچھ، سارے مراد ختم کر دے، کام کرنے کی تنخواہ نہیں لیتے؟ انہیں آٹے دال کباب کا کیا پتا کہ مہنگائی کیا چیز ہے؟ ہر چیز تو ان کی فری ہے، پتہ تو غریب عوام کو چل رہا ہے، جو اپنے کانٹے، بچوں کے کانٹے بیچ کے بل ادا کر رہے ہیں۔ ٹی وی پہ، سوشل میڈیا پہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو کیا حالات ہو رہے ہیں، لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں، عورتیں، بوڑھے، مرد، بچے سارے رو رہے ہوتے ہیں، صرف ایک بل۔ ابھی اور کتنی مہنگائی ہوگی؟ یار آپ لوگ کیا چاہتے ہو؟ لگتا تو یہی ہے کہ آپ لوگ خود غیر ملکیوں کے ایجنڈے پہ آپ لوگ کام کر رہے ہو۔ اگر عوام سڑکوں پہ نکل آ گئی اور سب نے اتفاق کر لیا تو پھر فیصلے بھی سڑکوں پہ خود ہوں گے۔ کیوں؟ کہ وہ وکیل بھی خود ہوں گے، جج بھی خود ہوں گے، اور فیصلے بھی خود کریں گے۔ اور عوام سے یہی بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے ووٹ کو خود عزت دو، عزت کراؤ۔ ان چمچوں کو پہچانو جو الیکشن سے مہینہ پہلے آپ کے محلے میں آ کے وہ ماحول پیدا کر دیتے ہیں کہ لوگوں کو پیسے دے کے کہ نعرے بجاؤ، تالیاں بجاؤ، جھنڈے لگاؤ، پوسٹر لگاؤ۔ ان کو پہچانو۔ یہ ہمارا قصور ہے، کیونکہ ان کو لانے والے ہم ہیں، ان کو ووٹ دینے والے ہم ہیں، ان کو سر پہ بٹھانے والے ہم ہیں۔ اتنی ساری تکلیفیں برداشت کرنے کے باوجود بھی اب بھی اگر کوئی MP محلے میں آتا ہے، سب سے پہلے ہم لوگ ہی لائن میں کھڑے ہو جاتے ہیں اور ایسے مل رہے ہوتے ہیں جیسے ہم اپنے گناہ معاف کروا رہے ہوں، اور وہ آتے ہاتھ میں لاتا ہے اور اس کے بعد 5 سال تک نظر نہیں آتا، اور ہم خوش ہوتے ہیں کہ ایک دیکھ پک گئے، پورے محلے والے کھا رہے ہیں، یا 10 کلو آٹو کا تھوڑا مل گیا، اپنا ضمیر بیچ دیا، پورے محلے کے ووٹ صرف اس چمچے کا کام ہے جو وہ ماحول بناتا ہے۔ تم لوگ ان کو پہچانو اور اپنی عزت خود کراؤ گے، اپنے ووٹ کو خود عزت دو گے تو آپ کی عزت ہوگی۔ ان کو دو ووٹ جو حقدار ہو، جو آپ کو سمجھتے ہو، جو کہتے ہیں کہ تو کیا ہوا، مطلب کہ مرو تو کیا ہوا، غریب مر رہے ہیں نا تو کیا ہوا، گٹر ابل رہے ان کو کیا فرق پڑتا ہے تو کیا ہوا، آپ کے بچے ہسپتال میں بیمار پڑ رہے ہیں، بیڈ نہیں ہے، عورتوں کے کیا حالات ہو رہے ہیں، لیبر روم میں جاؤ کیا حالات ہیں، تو کیا ہوا؟ انہیں کیا، وہ صحیح کہتے ہیں تو کیا ہوا، کیونکہ ان کو پتہ نہیں آٹے دال کے بھاؤ کا، وہ اس ماحول میں رہے نہیں ہیں۔ جو ادھر سے اوپر جائیں گے ان کو پتہ چلے گا۔ ایک CSS امتحان پاس کر ڈائریکٹ ASP آ جاتا ہے، آئین پڑھتے ہیں، شرک پڑھتے ہیں، سارا ٹھیک ہے، وہ افسر آ جاتا ہے۔ ایک نیچے سے سپاہی سے اوپر آتا ہے، ان کو سارے ماحول کی سختی کا پتہ ہوتا ہے۔ ایسے لوگوں کو ووٹ دو جو آپ کی عزت کرے، جو آپ کے ووٹ کی عزت کرے۔ حجاج بن یوسف نے صحیح کہا تھا، جس ملک میں روٹی مہنگی ہو جائے وہاں عزت سستی ہو جاتی ہے۔ تو اپنے گریبان میں جاؤ اور خود کو پہچانو، جینا عزت سے سیکھ لو۔ ذلت کی زندگی سے عزت کی موت بہتر ہوتی ہے۔ یہ ٹیپو سلطان نے کہا تھا، آپ لوگ کو پتہ ہے کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سال زندگی سے بہتر ہوتی ہے۔ مرنا تو ہے، مرنے کے لیے ٹائم پورا ہے، کوئی ٹائم کوئی سختی پہ موت نہیں ہے۔ رزق کا ذمہ رب کا ہے، آپ لوگوں کا نہیں ہے۔ وہ خود کہتے ہیں نحن نرزقکم وإياهم، وہ رزق وہ آپ کو دے رہا ہے۔ رازق کے پیچھے بھاگو، ان کے پیچھے تم لوگ بھاگتے ہو کہ نہیں ہم چمچہ گیری کریں گے تو ہم مر جائیں گے بھوکے۔ خدا حافظ۔